अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ सामीन नाज़रीन, आप सबकी खिदमत में समी काकर DNC न्यूज़ के साथ यहाँ पे मौजूद हूँ। बलूचिस्तान ऐसे लोगों की सरजमीन है जिन्होंने हमेशा शऊर, अक्ल और दानिश में अपना नुमाया मकाम पाया है। यहाँ पे चंद ऐसे लोग ज़रूर मौजूद हैं जिन्होंने एजुकेशन में एक ऐसा अपना लोहा मनवाया है जितना काम उन्होंने चंद सालों में किया है बलूचिस्तान में, यहाँ काफ़ी अरसे से नहीं हुआ। इन्हीं चंद नामों में से बहादुर खान लांगो साहब का भी एक नाम आता है। यूनिवर्सल एकेडमी के आप पायनियर भी हैं, डायरेक्टर भी हैं। या कंप्यूटर सिखाई जाती है, लैंग्वेज सिखाई जाती है। इसके साथ साथ और भी बहुत सी स्किल्स है जो खुद लांगो साहब इसकी तफसील हमें बता देंगे। मुझे बड़ी खुशी हुई है आज यहाँ पे बच्चों ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। प्रोग्राम एंड हो चुका है, मैं लेट पहुँचा हूँ, प्रोग्राम ख़त्म हुआ है, लेकिन बच्चों ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। मैं लास्ट तकरीरें मैंने सुनी थी बच्चों में इंडिपेंडेंस के हवाले से, जज्बा गुलवतनी के हवाले से, और हमारी सोसाइटी में रेवोल्यूशन स्पेशली अबाउट एजुकेशन, इनके हवाले से इन्होंने तकरीरें की हैं। तो काफ़ी इनको अप्रिशिएट भी किया गया है, बच्चों को ट्रॉफीज़ दी गई है। मैं इस हवाले से बात करता हूँ जनाब डायरेक्टर लांगो साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम काकर साहब, सबसे पहले जो है आपका बहुत शुक्रिया BNC न्यूज़ का और आपका कि आप हमारे जो है अरे सर आपका बहुत शुक्रिया, आप बलूचिस्तान की खिदमत कर रहे हो, स्पेशली कोयटा की खिदमत कर रहे हो। सर आपकी एकेडमी चंद सालों में बहुत ही ज़्यादा माशाल्लाह पॉपुलर हुई है, फेमस हुई है, लोगों का इतना ट्रस्ट क्यों है आप पे? सर सबसे बड़ी चीज़ ये कि मेरा जो टीम है, मैं सबसे पहले ये क्रेडिट अपनी टीम को देना चाहता हूँ कि जो मेरे पास चाहे स्कूल का टीम है या एकेडमी का टीम है, सारे क्रेडिट मैं इनको देना चाहता हूँ जो मेरे साथ जो है। अल्लाह पाक का सबसे बड़े ये कि करम है कि मेरे पास जितने भी ब्रांचेस हैं सब में जो है मेरे साथ मुखलिस और ईमानदार जो है लोग हैं। मैं क्रेडिट इसलिए देना उनको चाहता हूँ कि वो लोग सिंसियर हैं मेरे साथ। सर मैं अभी रिसेंटली खल्लात और खालिकाबाद गया था, जितना काम आपने कोयटा में किया है, आपका भाई इलाका मंगूचर या खालिकाबाद मौजूदा, वहाँ पे भी यूनिवर्सल की कोई ब्रांच आपने लॉन्च की है या मुस्तकबिल में इरादा है आपका? सर खलात मेरा सबसे पहले जो ब्रांच है वो खलात में अभी भी है, बल्कि जहाँ पर आपने मैंने देखे थे, अपने इंटरव्यू किए थे, उसके बिल्कुल बराबर गली में था, जिसका मतलब जो एड्रेस है मुस्लिम मौला शाही बाज़ार खलात में है। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये एहसास है कि 5th और 8th के जितने भी बोर्ड के पेपर होते हैं खलात में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो ब्रांच है टॉप आता है। और बाकी जो रही हमारा अपना इलाका खालिकाबाद मुनसर के नाम से, वहाँ पर भी पहले हमारे स्कूल का 6 साल हमने काम किया, लेकिन ये कि वहाँ पर टीचर न होने की वजह से जो है वो फिल वक्त फ्रीज़ है। और वहाँ पर जो ज़मीन वगैरह मैंने लिए हुए हैं, इंशाल्लाह मेरा कमिंग ईयर यही इरादा है कि अपने इलाके में भी इंशाल्लाह यूनिवर्सल का ब्रांच वापस ओपन करूँगा। सर ऐसे बच्चे मैंने देखे आजकल कोयटा में, छोटे छोटे बच्चे हैं जिन्होंने बहुत लेवल 4 या 3 किया होता है, उन्होंने सेंटर खोले हैं। थोड़े से नाम नियाद सेंटर्स की वजह से वो जो रियल जो हम कह सकते हैं कि एक तालीमी इदारे होते हैं, काफ़ी नहीं बल्कि थोड़ा सा नुकसान तो पहुंचा ही पहुंचा है। तो उनको आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? लोग जब एडमिशन लेने जाते हैं, ये बात मैं इस बेस पे कर रहा हूँ कि आपके सेंटर में गिलानी रोड ब्रांच हो या आपका मस्जिद रोड ब्रांच हो या ये ब्रांच हो, कंप्यूटर्स भी आपके पास बेहतरीन, टीचर्स भी बेहतरीन, जगह बल्कि नहीं होती है दाखिले के लिए। तो आप लोगों का जो इतना ट्रस्ट है, वो जो छोटे छोटे सेंटर्स बने होते हैं, उन लड़कों को आप क्या मशवरा देंगे कि वो वेट करें और थोड़ा एक्सपीरियंस हासिल करके फिर सेंटर्स खोलें? सर अगर उन लोगों ने जज्बे खिदमत के लिए खोले, मैं इनको अप्रिशिएट करता हूँ। अगर उन लोगों ने बिज़नेस के लिए खोले हैं तो मैं उनको यही एडवाइस कर लूँगा, पहले अपने आप को इम्प्रूव कर लें, पहले अपने आप को जो है इस काबिल कर लें ताकि किसी और को एक सही मानों में नॉलेज दे सकें। उसके बाद ये कि क्योंकि ये जो हमारी बच्चे हैं नन्हे मुन्ने, लाजमी इनको हम जो सिखाएँगे वही सीखेंगे। और इन बच्चों का जो है मुस्तकबिल एकेडमी से वाबस्तगी इनका है। अगर इनको सही इन्वायरमेंट, सही माहौल मिलती है तो लाजमी है ये अच्छे टैलेंटेड बच्चे निकलेंगे। अगर इनको सही माहौल, सही टीचर नहीं मिले तो हमारी जो टैलेंट है वो ख़त्म हो जाएगी। सर गैरिसन स्कूल, सिटी स्कूल, दारुल स्कूल, हम कह सकते हैं विल्डरनेस स्कूल, बहुत बड़े नाम हैं, नामों से कोई खिलाफ नहीं हमें। एक ज़माना था कि इनके बच्चों को जस तालीमी याफ्ता और पढ़ा लिखा समझा जाता था, लेकिन आप जैसे लोगों ने जो ये इंग्लिश सेंटर्स खोले हैं, आपने गरीब के बच्चे को भी उठा के अमीर के बच्चों के बराबर ला खड़ा किया है। तो इंग्लिश लैंग्वेज की अफादियत पे आप क्या रोशनी डालना चाहेंगे कि बलूचिस्तान 21वीं सदी और नया पाकिस्तान, इन सब को अगर मिल मिला के देखा जाए, इंग्लिश की अफादियत और अहमियत क्या है 21वीं सदी इंग्लिश लैंग्वेज? सर मैं तो कहता हूँ जहाँ तक इंग्लिश लैंग्वेज सेंटर्स हैं
یہ کام اصل میں اسکول والوں کا ہے کہ اسکول میں وہ ماحول کریٹ کرے تاکہ بچوں کو سیکنڈ ٹائم جو ہے لینگویج سیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے. سیکنڈ ٹائم کوئی کمپیوٹر یا ٹیوشن جو ہے یا کوئی اور ایسے اسکلز جو بچوں کے لیے زیادہ مفید ہوں وہ سیکھیں. کیونکہ ہمارے اگر اسکولز ہیں جو لوور اسٹاف کے اسکولز ہیں یا ہائی لیول کے, وہاں پر یہ ہے کہ ٹوٹل جو ماحول ہے اردو والا ماحول ہے. اگر وہاں پر جیسے ہمارے باہر کے شہر ہے, کراچی ہے یا جو ہے لاہور ہے یا اسلام آباد ہے, وہاں پر بچوں کے ساتھ ٹوٹل لینگویج انگلش ہی استعمال ہوتی ہے. اور یہاں پر ہم لوگ اپنے جو اسکولز ہیں بلوچستان کے, ان میں جو لوکل لینگویج بلکہ بچوں کو اردو بھی صحیح نہیں آتی ہے, تو وہ بیچارے جو ہے لینگویج سینٹرز کا رخ کرتے ہیں, پھر لینگویج سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں ان بچوں کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ وہ اپنا جو ہے گھر میں مادری زبان بھی سیکھ رہا ہوتا ہے اور باہر جو ہے جو محلے میں گلی میں اردو سیکھتا ہے, اور پھر جو ہے اسکول میں انگلش سیکھتا ہے, خبر میں نماز عربی میں پڑھتا ہے, ٹھیک ہے نا, اور فلمیں ہندی دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ مطلب یہ کہ ٹیلنٹ ہے ان بچوں کو, اگر ان کو جو ہے صحیح معنوں میں موٹیویٹ کی جائے, صحیح معنوں میں ان کو پالش کی جائے, یہ کافی. اور میں اپنے برانچز کا بتا دوں, الحمدللہ اس ٹائم پر بھی میں نے 400-500 بچے الحمدللہ باہر اسکالرشپ سے بھیجے ہیں. یہی بچے, غریب کا بچہ, موچی کا بچہ, نائی کا بچہ, زمیندار کا بچہ, ٹھیک ہے, یہ لوگ باہر کے جو ہے بڑے ماشاءاللہ بڑے بڑے نامور جو 400-500. اور الحمدللہ میں یہ تقریباً 2005 سے میں نے جو ہے اپنا ایجوکیشنل جو سسٹم ہے وہ میں نے اسٹارٹ کی ہے. ابھی الحمدللہ مجھے تقریباً 15 سال کے قریب ہو رہے ہیں میں کام کر رہا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو بلوچستان پبلک سروس کمیشن ہے اس میں بھی الحمدللہ ہمارے تقریباً 300 اسٹوڈنٹ کے قریب ہیں جو کمیشن کوالیفائڈ ہو چکے ہیں, جن میں لیکچررز کی صورت میں ہیں, جن میں جو ہے ایس ایس ٹی کی صورت میں, جن میں اے ایس آئی کی صورت میں ہے, جن میں جو ایگریکلچر آفیسر کی صورت میں ہے. انشاءاللہ جب آپ کو موقع ملا میں آپ کو جو ہے ہر بچے کا تصویر, وہ میں ڈیزگنیشن کس ٹائم ہمارے پاس پڑا ہوا ہے وہ سارے انشاءاللہ ہم آپ کو دے دیں گے. اور یقین مانیں کاکڑ صاحب بالکل کم فیس, مناسب فیس. یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ صرف یہ کہ فیسز کے لیے ہم لوگ یہ کر رہے ہیں. یقین مانیں ہمارے جتنے بھی اسٹوڈنٹ جہاں پر ہمیں ملتے ہیں یہ اللہ پاک کا کرم ہے, ہمیں کافی رسپیکٹ, ہمیں کافی جو ہے احترام ہمارے کرتے ہیں. چلیے لانگو صاحب, یہ سنا ہے دریا دلی بھی آپ میں بہت زیادہ ہے, میں نے یہ سنا ہے آپ کے سینٹرز میں جو غریب آتے ہیں یا اسکول میں, چونکہ آپ کا اسکول اور کالج بھی ہے یونیورسل کے نام سے, تو آپ نے کافی بچوں کو فری بھی بچایا ہوا ہے جو غریب بچے ہیں, کیا یہ بات سچ ہے؟ سر جو کہتے ہیں کہ نیکی کا بات جو ہے خدا اور بندے کے بیچ میں رہے, لیکن چونکہ آپ نے پوچھا الحمدللہ ایسے بھی بچے ہیں جن کو پڑھائی کے ساتھ ساتھ یونیفارم اور بکس بھی میں الحمدللہ دیتا ہوں, تاکہ وہ بچے جو ہے اپنے دل سے وہ مایوسی ختم کریں کہ ہم ان اسکولوں میں پڑھ نہیں سکتے ہیں. اور میں نے تو ابھی بھی پہلے بھی میں نے کیا ہے, ابھی بھی جتنے لوگ مجھے سن رہے ہیں جس کو طاقت نہیں ہے فیس دینے کی, غریب ہے, مطلب یتیم بچوں کے لیے میں نے بالکل اپنے اکیڈمی اسکول میں فری کیا ہے. ان سے میں کوئی فیس نہیں لوں گا اور ان کو یونیفارم اور بکس بھی میں اپنی جیب سے انشاءاللہ دوں گا. روشن بلوچستان ہے اور لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کو اردو سمجھ آتی ہے یا نہیں آتی ہے, یہ آپ باتیں سن رہے ہیں, جذبے سن رہے ہیں لوگوں کے. ماشاءاللہ لانگو صاحب کی باتیں اتنی میٹھی ہے کہ میرا دل نہیں کرتا کہ پروگرام کو اینڈ کروں, لیکن وقت اپنے دامن میں اتنی وسعت نہیں رکھتا کہ میں پروگرام کو آگے جاری رکھ سکوں. لیکن اس شخص نے, اس مرد مومن نے جتنا کام ایجوکیشن میں بلوچستان کے لیے کیا ہے بہت کم لوگوں نے شاید اتنا کام کیا. اور باتیں آپ نے سن لی ہے, واقعی میں اس اکیڈمی میں موجود ہوں, بہت اچھا ماحول ہے. بیہائنڈ دا اسکرین بھی میں کئی مرتبہ ان کی اکیڈمیز میں جا کے میں نے پوچھا ہے, واقعی میں انہوں نے غریب بچوں کو فری بچایا ہوا اپنے بلبوتے پہ. گورنمنٹ کی طرف سے ان کو کوئی اسکالرشپ نہیں ہے, کوئی رسپانس نہیں ہے. یہ جو کر رہے ہیں اپنی ٹیم اور اپنے بلبوتے پہ, اپنے خرچے پہ یہ سب کر رہے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں کہ بلوچستان میں بہادر خان لانگو جیسے مزید ایسے لوگ آگے آ جائیں تاکہ ہمارے بچوں کا تعلیم, ان کا مستقبل, یہ سب کچھ سیکیور ہو جائے. روشن بلوچستان 21ویں صدی میں ان جذبوں کے ساتھ ہی داخل ہو سکتا ہے. کیمرہ مین دوست جان بلوچ کے ساتھ سمی کاکڑ, BNC نیوز, یونیورسل اکیڈمی, جنا ٹاؤن.